अस्सलाम वालेकुम। मेरी शादी कनपट से हुई थी, जबकि मैं पढ़ी लिखी हूँ। मेरा नाम शहजादी है। सच बताऊँ तो मेरा ख्वाब था पढ़ा लिखा अच्छा कमाने वाला लड़का, लेकिन कुछ मजबूरियों में उम्र से शादी करा दी गई। मुझे उम्र से बदबू आती थी, इसका काम इतना अच्छा ना था। खैर, मैं अल्लाह के सामने रोह कर दुआ करती थी कि या अल्लाह, उम्र को मार दे, इससे जान छुड़वा दे। मेरी किसी तरह से वो जाहल से बोलने वाले का भी नहीं पता। मैं हर वक्त उमर को बेइज्जत करती, तनकीद करती, उमर पर गुस्सा करती। उमर मुझे प्यार से समझाता, कभी चुप हो जाता, कभी गुस्सा होके घर से बाहर चला जाता। मैं एक बार झगड़ा करके अम्मी अब्बू के पास चली गई और जिद की कि बस तलाक लेनी है। उमर से अम्मी अब्बू ने समझाया कि बेटा, लड़का अच्छा है, ना करो ऐसा, बस बेचारा पढ़ा लिखा नहीं है। बाकी क्या कभी इसने तुम पर हाथ उठाया, गाली दी? लेकिन मैं बस तलाक लेना चाहती थी। मैंने झूठ बोला कि खर्चा नहीं देता। मुझे अम्मी अब्बू ने उमर को बुलवा लिया और मेरे सामने बिठाया। अम्मी अब्बू कहने लगे, उमर क्यों भाई, तुम शहजादी को खर्चा क्यों नहीं देते? उमर बाबा से मुखातब होकर बोला, अंकल जी, जो कमा कर लाता हूँ सब अखराजात निकाल कर बचता है शहजादी के हाथ पर रख देता हूँ। मेरे चाचा ताया सब मौजूद हैं वहाँ। मैं बोली, मुझे 30,000 रुपये हर महीने चाहिए। इस शर्त पर ही जाऊंगी मैं उमर के साथ। उमर खामोश हो गया, सर झुकाए बैठा था। चचा बोला, हाँ उमर, दे सकते हो खर्चा 30,000। वो कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर मेरी तरफ देखने लगा, लंबी सांस की, बोला, ठीक है, मैं शहजादी को 30,000 रुपये दूंगा अलग से हर महीने। मैंने दिल में गाली दी, देखना कमीने, मैं तुम्हारा जीना हराम कर दूंगी तुम्हारा। मैं उमर के साथ चली गई। हम बिजली, पानी, गैस का बिल, राशन, खाना, सब अखराजात भी थे। उमर से जब भी पूछा क्या काम करते हो तो कहता, गवर्नमेंट ऑफिस में काम करता हूँ। इसके अलावा ना मैंने कभी पूछा ना बताया। खैर, उमर मुझे हर महीने 30,000 रुपये देता। एक दिन मैंने कहा, मुझे आईफोन लेकर दो। बस तंग करना चाहती थी कि उमर मुझे तलाक दे दे। मुस्कुराने लगा, मेरे पाँव पकड़े और बोला, शहजादी ले दूंगा, परेशान ना हो तुम। बस मुझे छोड़कर जाने की बात ना किया करो, जो कहोगी करूँगा। मैं कभी खाने में मिर्च डाल देती तो कभी ज़्यादा नमक। वो थका हारा काम से आता, खाना खा के बेहोशों की तरह सो जाता। ना जाने कौन सा काम करता था कि इत्तबा थक जाता। मैं जितनी नफरत करती थी इस जाहल से, वो मुझसे उतनी ही ज़्यादा मोहब्बत करता था। मैं एक दिन अपनी दोस्त के साथ कार में शॉपिंग करने जा रही थी, शहर के सबसे महंगे और बड़े मॉल में। जब हम एक बस अड्डे के पास से गुजरे तो मेरी ज़िंदगी ने जो लम्हा देखा वो बेजान हो गई। बहुत ही मुश्किल से मैंने वो सारा देखा। वो उम्र जिससे मैं बहुत ज़्यादा नफरत करती थी, जिसको मैं जाहिल और अनपढ़ कहती थी, जिसको कभी मैंने प्यार से खाना तक भी ना दिया था, ना कभी प्यार से बात की थी, जिसका कभी हाल तक भी ना पूछा था, जिसे मैं इंसान ही नहीं समझती थी, दिल से नफरत करती थी, जिसे मैं कबूल ही नहीं करना चाहती थी। वो उम्र सर पर बोझ उठाए किसी का सामान बस पर चढ़ा रहा था और उसकी टांगें कांप रही थी। सामान बहुत ज़्यादा भारी था और वो सर पर उठाए बस पर चढ़ा रहा था। पुराने से कपड़े पहने, पसीने से शराबूर, पाँव में टूटी हुई जूती पहनी थी। मैं मर क्यों ना गई थी ये सब देखने से पहले, क्योंकि मैंने उसे कभी इस हाल में पहले नहीं देखा था। वो मेरे लिए क्या कुछ कर रहा था। इतने में एक शख्स बोला, ओए चल, ये सामान उठा और दूसरी की छत पर लोड कर। उमर को शदीद भूख लगी हुई थी। हाथ में रोटी पकड़ी, रोल किया, साथ रोटी भी खा रहा था और साथ साथ काम भी कर रहा था, साथ में सामान उठा रहा था। मैं कुर्बान जाऊं, मेरा उमर मेरे लिए किस किस दर्द से गुजर रहा था। उसकी ये हालत देखकर मेरा दिल बहुत पिस गया। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हुई कि ऐसा मैंने उसे कभी पहले नहीं देखा था।
میں آنسو لیے دیکھتی رہی، کام ختم ہوا، وہ وہاں سائڈ پر ایک دکان کے سامنے زمین پر بیٹھ گیا۔ کتنی بے بسی تھکن تھی عمر میں، سارا دن وہاں درد سہنا، رات کو میری باتیں فار سر وہ حادثہ تھا۔ یہ اللہ کی مرضی، بس میرا دل بدل گیا، میں بن بتائے کچھ خریدے گھر واپس لوٹ گئی۔ بہت روئی تھی، بہت زیادہ۔ عمر کو پلاؤ پسند تھا، میں نے پلاؤ بنایا۔ عمر گھر آیا تو میں اسے کھانا نہیں دیتی تھی، خود گانا گرم کر کے کھاتا تھا۔ ادھر جب وہ گھر آیا، مجھ سے سلام کیا اور کچن میں گیا۔ پلاؤ دیکھ کر بولا، شہزادی آج تو آپ نے کمال کر دیا، 1 سال کے بعد پلاؤ کھانے لگا ہوں۔ فارس سر کھانا پلیٹ میں ڈال کر میرے پاس بیٹھ گئے۔ کھانا کھانے لگے تو میں نے عمر کی طرف دیکھا اور دیکھے ہی جا رہی تھی۔ عمر کتنا درد سہتا ہے اور وہ بتاتا بھی نہیں، کتنی اذیت دیتی ہوں، کوئی شکوہ بھی نہیں کرتا۔ عمر پہ آج مجھے بہت پیار آ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ سینے سے لپٹ جاؤں۔ عمر نے کھانا کھایا، پھر جیب سے پیسے نکالے، کہنے لگا، یہ لو شہزادی، 30,000۔ میں چیخ چیخ کر رونے لگی، عمر کے پاؤں چوم لیے۔ عمر مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے یہ پیسے نہیں چاہیے۔ عمر حیران تھا، مجھے کیا ہو گیا ہے؟ عمر نے میرا ہاتھ تھاما، بولے، اگر یہ پیسے کم ہیں تو اور لا دوں گا، مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ کہنے لگے، شہزادی بہت بھولی ہو تم، پاگل، تم بچھڑنے کے بعد کہاں بھٹکو گی؟ خدا جانے بہت پیار کرتا ہوں نا تم سے، اس لیے تم کو خود سے دور نہیں کر سکتا۔ میں عمر کے سینے سے لگ گئی۔ آج مجھے نہ کوئی آئی فون چاہیے تھا، نہ کوئی بڑا گھر، نہ گاڑی، مجھے اب دنیا کی کوئی خبر نہ تھی۔ میری دنیا عمر بن چکا تھا۔ ہم عورتیں کیسے منہ پھاڑ کر کہہ دیتی ہیں، جب کھلا نہیں سکتے تھے تو شادی کیوں کی، بات بات پر جھگڑا، تانے شروع کر دیتی ہیں۔ کبھی اپنے شوہر کا وہ چہرہ دیکھنا جس میں نے عمر کو دیکھا تھا۔ خدا کی قسم، ہم ایک سانس نہیں لے سکیں گے اس ماحول میں جہاں مرد اپنی فیملی کے لیے خود کو قربانیاں دیتا ہے۔ جتنا شوہر کماتا ہے، اسی خوش رہو روپیہ بھی سب کچھ ہوتا نہیں۔ خدا کی قسم، مجھے بڑی گاڑیوں اور اے سی والے محلوں میں وہ سکون نہیں ملا جو سکون عمر کی باہوں میں آتا ہے، جو سکون عمر کا سر دبانے میں آتا ہے، جو سکون عمر کی پسند کا کھانا بنانے میں آتا ہے۔ ہم سفر کو، بے بسی کو سمجھو تو صحیح، دیکھو تو صحیح، آپ کبھی جھگڑا نہیں کرو گے۔ اب عمر میری زندگی ہے، میں مزید عمر کی اچھی سٹوریز شہزادی ویڈیوز ہوں۔ کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔